देखिए एक मिनट, डोंट वेस्ट योर टाइम लिसनिंग टू दीज पीपल. देखिए ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं, क्लेमेंट्स और वो सब. और ये अगर आप पहली हिस्ट्री भी, इस्लामिक हिस्ट्री भी देखेंगे ना, इस्लामिक हिस्ट्री में भी यही बात आती है कि आपको मिलेंगे वक्तन फवक्तन एक लोग ऐसे, यानी गाड़ी में रखा दो, गाड़ी में रखा दो. इस्लामिक हिस्ट्री में भी आपको इस किस्म के कई फितने मिलेंगे. देखना जो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में जो फितना उठा था कि कुरान मखलूक है, यानी कुरान कदीम नहीं है. असल जजाक अल्लाह, वो गाड़ी में बिठा रखा उसको, दे तो गाड़ी में. कुरान कदीम नहीं है, ये कलामुल्लाह है. तो कलामुल्लाह होने के लिए शर्त है कि वो कदीम, कदीम मीन्स के हमेशा से था, अल्लाह की ज़ात हमेशा से है, तो इस वास्ते उसका कलाम भी हमेशा से है और ये अल्लाह का कलाम है. कोई एक फिरका निकला उस ज़माने में जिसने कहा कि ये जो है ये कदीम नहीं है, ये तो बाद में बना है, तो ये मखलूक हो गया. थोड़ा टेक्निकल में बात कह रहा हूँ, बट दैट मीन्स कि कलाम अल्लाह तो अल्लाह के इल्म से है और अल्लाह का इल्म कदीम है, तो ये तो इसका डाउट आपने डाल दिया कि कलाम अल्लाह ही नहीं है, ये बाद में बना हो गया ना. इसी वास्ते इमाम उस जमाने के जो, ये बहुत बड़ा फितना था क्योंकि बादशाह वक्त इस फितने में आ गया था और नेट रिजल्ट हुआ कि उसने जो दरबारी मौलवी थे उन्होंने तो फतवा दे दिया, हाँ जी आप सही कह रहे हैं. इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह उस वक्त के बड़े इमाम थे, उन्होंने कहा जी नहीं, कुरान तो मखलूक नहीं है, कुरान तो कदीम है, ये तो अल्लाह की ज़ात से निकला, ये तो है कदीम. तो उसने इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह को कैद करवाया, कौड़े पड़वाए. तो मकसद कहने का ये कि इस किस्म के फितने यानी हमेशा से का, मैं आपको बताऊं, ये जितने फितने आते हैं ना, ये पैसे के पावर पे आते हैं, ठीक है. और हक जो होता है वो सिर्फ भरोसा अल्लाह के में आता है. और आप देखें इस किस्म के बड़े बड़े फितने निकले हैं, थोड़े अरसे उनको कुछ ना कुछ पजीराई भी मिली है, उसके बाद उनकी हवा निकल गई. ये सिर्फ मैं अभी इस दौर की बात नहीं कर रहा, ठीक है, यहाँ कम्युनिकेशन और आसान हो गए तो हम ज़्यादा इससे आगाह रह जाते हैं, मगर इससे बढ़ के 1400 साल में आते रहे अजीब अजीब किस्म के, अजीब अजीब, यानी आप पढ़ेंगे तो आप कहेंगे यार ये इतने ऊंट पटांग बात है. ये तो देखे बात ये कि जब सबसे आखिरी फितना बड़ा आएगा वो तो दज्जाल का आएगा, और वो आप सेशन में पढ़ा मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फितना होगा, ठीक है. अब बट इसका हल क्या है? इसका हल यही है कि हम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे और उसमें से एक फिरका नाजिया होगा, यानी एक निजात पाने वाला होगा. तो हमें क्या करना है? वो 72 फिरकों की परवाह नहीं करनी जो गुमराह हो गए. हम अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं उनको सुनने में, उनको देखने में, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, इसको छोड़े. हम उस एक को पकड़, मुसलमान होंगे. आई मीन बहुत सारे फितने हम देख रहे हैं वो इस्लाम के अंदर है, मुसलमान इस उम्मत में, यानी मुसलमानों में जो यही वाले फितने जो मुसलमान थे जो ये कह रहे थे जी कुरान मखलूक है, तो गैर मुस्लिम नहीं थे. इस किस्म के अभी भी बहुत सारे नेमत कई फितने, मगर ये हमेशा ये सारे फितने आते हैं माल और सबब के दौरान में, और आखिर में इनकी ये नमक के पहाड़ की तरह पिघलते हैं क्योंकि आगे इनका मुकाबला अल्लाह से होता है. अच्छा, हमें क्या करना है? ऑफ दी एसेंस, हमें उस फिरके नाजिया को पकड़ के रखना है. लेट अस नॉट वरी अबाउट ये गलत ये गलत गलत, लेट अस जस्ट कॉन्सेंट्रेट अबाउट कि ये सही है बस, हम और एक सही है. आप सिसर में पढ़ा वो जो मेरे और मेरे असहाब के तरीके पे. तो हमें बस इतना ही करना है कि फिरके नाजिया के साथ अपने आप को नथी करना, बस दैट्स जो कुरान कहते हैं बार बार, मैं जो अर्ज करता हूँ ना, कूनू मा सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ. कुरान ने भी एक फिरका आपको आइडेंटिफाई कर दिया,
یہ امت کا وہ حصہ ہے، وہ گروہ ہے جو نجات پانے والا ہے. تو اپنے آپ کو بلا ضرورت آپ پریشان نہ کریں ان سے، کیونکہ دیکھیں وہ خود بہت بڑا فتنہ ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، نہیں نہیں یو سی دی پرابلم از، ان لوگوں کو تو چاہیے ہی ہے کہ آپ ان کو جواب دو تاکہ ان کی پاپولیرٹی ہو. دیکھیں ہمارے یہاں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ یہ گمراہ کن کلپس ہم 10 کو بیچتے ہیں، جس 10 نے نہیں بھی جانا ہوتا وہ 10 ہماری وجہ سے جانتا. جسٹ سمجھانے کے لیے کا نام میں نے تو کبھی نہیں سنا تھا، یہ بات میں نے نہیں سنی تھی، یہ 10 نے نہیں سنی تھی. نہیں ہنسنا نہیں، جسٹ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، آئی ایم ناٹ خدا نہ خاصا کریٹیسائزنگ کر رہا آپ کو، بلکہ ایک لائیو ایگزامپل دے رہا ہوں. اتنے لوگوں نے اس ٹیبل پہ سنا، ممکن ہے شاید ایک آدمی سنا ہو، بٹ ناؤ بائی اس ڈسکسنگ دس میرا مطلب ہے کہ ان کی ٹارگیٹ ہی یہی رہتی کہ ہمیں میڈیا پروپگیشن ملے، لوگ ہمارے کو ڈسکس کریں. وہ آج کل کے جو ہمارے بچوں کی ہیلتھ ہے پورا اسے پورا دیکھا ہو تو آپ کی تربیت الحمد للہ کہ اس سے پہلے گوگل اور وہ میڈیا کے طور پہ گوگل ارتھ سے ہم ہر چیز پتا کر سکتے ہیں. تو کعبہ جہاں نہیں تھا اس وقت یہاں موسم ہے نہیں تھے، باغوں کا ذکر ہے قرآن میں، یہاں باغ باغوں کا کہاں ذکر تھا؟ نہیں نہیں باغ کا ذکر ہی نہیں ہے. اس زمانے میں ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں رڑا رڑ تھا، تبھی تو زمزم کا مسئلہ آیا. اگر یہاں باغ تھے تو زمزم نہیں. آپ کو میں خود لاجک بتا رہا ہوں نا کہ اگر یہاں بہت زیادہ باغ تھے دیٹ مینس پانی تھا، تو پھر زمزم کے کنویں کی افادیت ہی ختم ہو جاتی. اور سب سے بڑی بات پھر زمزم کی اہمیت ہی نہیں ہے نا. اور آپ وہی اگین، اگر آپ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کریں نا، تو اس میں آپ کو خاص طور پہ مولانا مکی صاحب کی یا جمال مصباح صلی اللہ علیہ وسلم میں، کیونکہ انہوں نے پیچھے سے شروع کیا تو دے ڈسکرائب دی عربی آف دیٹ ٹائم. دیکھیں نا قریش میں اتنی غربت، جو قریش قبیلہ تھا اس میں غربت کیوں تھی؟ اس زمانے میں بھی آپ جائیں کہ بنی ہاشم افلوئنٹ نہیں تھے، ٹھیک ہے تعظیم بہت تھی، اسٹیٹس بہت تھا، مگر بہت پیسے والے نہیں تھے، مال والے نہیں تھے. کیوں نہیں تھے؟ اگر کھیتی باڑی اور سب ہو رہا تھا تو ان کے پاس تو بڑا مال شال ہوتا، مال مال نہیں تھا. وہ اس زمانے میں عربوں میں مال سے بڑھ کے ایک چیز ہوتی تھی عزت. تو وہاں دیکھیں آپ جو حجر اسود کو لگانے کا مسئلہ تھا، وہاں سردار کیوں لڑ رہے تھے؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے پھر فیصلہ فرمایا اور چادر میں ڈالا اور سب کو بولا آپ کونے پکڑ لو، تو وہاں جھگڑا کس بات کا تھا یار؟ کوئی بھی لگا لے، نہیں، اٹ واز اباؤٹ ان دیئر پرائڈ یار، مرنا ہے مر جائیں گے، پیسہ از ناٹ این ایشو، مگر ہماری عزت، عزت کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. تو میننگ کہ اس زمانے میں دے ور ناٹ ویری رچ، اگر اتنی زیادہ فرٹائل لینڈ تھی اور سارا تھا. یہ وائی ویسٹ یور ٹائم لسننگ ٹو دس پرسن؟ کچھ لوگ ہیں جو مے بی میں نے پہلی دفعہ سنا ہوگا، شاید صحیح ہے، انجینئر ہے، اب پتہ چلا یہ تو بالکل ہی فارغ ہے. وائی شوڈ آئی ویسٹ ایون مائی ٹائم لسننگ ٹو دس مین؟ آئی ڈونٹ نیڈ ٹو، بٹ آئی نو کہ یہ دروازہ، ایک جگہ ملاوٹ کا پٹرول ملتا ہے، آپ وہاں بار بار جا کے پٹرول ڈالتے ہو کہ اب میں چیک کروں، اب میں نہیں، سمپل چوکڑا مارتے ہو، جہاں صحیح پٹرول ملتا ہے وہاں چلے جاتے.